बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने घरों में शादो आबाद रखे। सास बहू के घर में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ रेशे वाले कबाब के रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये बहुत मज़े की बनती है। ये टोटल डिफरेंट रेसिपी है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। ठीक है, चलें हम स्टार्ट करते हैं कि इसमें क्या क्या डलना है। मैं आपको बताती हूँ इसमें क्या इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल होंगे। ज़्यादा सबसे पहले इसमें जो मेन इंग्रेडिएंट्स है वो है चिकन। जाहिर सी बात है, वो चिकन तो डलेगा तो चिकन के कबाब बनेंगे ना। चिकन आपने साबत साबत से मुराद है हड्डी वाला लेना है। दाल 1 पाव लेनी है, जो मैंने एक आधा घंटा पहले साफ़ करके धो के भिगो दी थी। गोल लाल मिर्च जो है वो 10 से 12 लेनी है। आप 10 लेने, 12 लेने। और धनिया 1 टेबल स्पून लेना है आपने। नमक 1 टेबल स्पून है। हल्दी 1 टीस्पून। अजवाइन 1/2 टीस्पून। अदरक के ऐसे 3-4 टुकड़े जो हैं वो लेने हैं आपने। और इसमें काली मिर्च लेनी है साबत 1 टीस्पून। और एक ये इलायची का टुकड़ा एक ही डालना है बस। और ये 1 इंच का दालचीनी है और 3 लौंग हैं। लौंग ज़्यादा नहीं डालने, वो बहुत ज़्यादा उसका अरोमा बहुत ज़्यादा आ जाता है। और ये दरमियाने साइज़ का प्याज और ये एक लहसुन का गट्ठा। ठीक है, तो चलिए फिर रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पैन में हम भीगी हुई दाल डालेंगे। ये हमने दाल डाल दी है। इसको पहले हमने गलाना है। तकरीबन ये 15-20 मिनट इसको लगेंगे। एक जग या 1 लीटर पानी हमने इसमें डाल दिया है। डाल के इसको, इसमें डालना कुछ नहीं है, ये खाली इसी तरह पकानी है। जब ये थोड़ा सा इसमें ये उबलने लगे तो इसको स्ट्रेनर से आप ये इसकी ये झाग से उतार दीजिएगा। ये ज़रूर आपने उतारनी है। ये देखें, स्ट्रेनर से मैंने सारी झाग उतार दी। दाल देखते हैं कितनी गली है जी। तो दाल हमारी हाफ़ जो है ना वो गल गई है। ये देखें, बस हाफ़ गलानी है, वरना ये बहुत घुल जाएगी अगर हमने ज़्यादा गलाई तो। बनाना इसको देगची में है, प्रेशर कुकर में नहीं। ये हमने डाल दिया चिकन इसमें। चिकन हम डाल रहे हैं इसमें। चलें जी, चिकन गया। अब बाकी हम मसाले सारे डालते हैं इसमें। पहले इसमें डालेंगे हम लहसुन, प्याज और अदरक। मोटा मोटा हमने काट लिया। लहसुन साबुत डालना है। ठीक है जी, हमने ये मिर्चें डाल दी। आप कम भी डाल लें, अगर आपको कम मिर्च पसंद है तो आप थोड़ी कर दें। बाकी ये गरम मसाला भी गया इसमें। और ये गया धनिया साबुत। इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। पिसा हुआ धनिया नहीं आपने डालना। ये बाकी मसाले, अदरक जो भी है मैंने लिखवाए हुए हैं। हल्दी आपने ज़रूर डालनी है, हल्दी से इसका कलर खूबसूरत आएगा, वरना ये फीके फीके से बनेंगे क्योंकि हमने रेड चिली नहीं डाली, पिसी हुई साबुत डाली है। चले जी, हम 1 लीटर पानी इसमें और ऐड करेंगे और इसको तब तक पकाएंगे तब तक ये अच्छी तरह से गल ना जाए। ठीक है, हमने इसको ढक्कन लगा दिया है। ये मैंने अब देखा है तो ये अभी सही से गली नहीं है। ये देखिए, थोड़ा सा ना ये सख्त है। तो अब इसको थोड़ी देर और 10-15 मिनट और हम बनाते हैं, पकाते हैं। ठीक है, फिर देखते हैं जी। फ्रेंड्स, ये देखें कितना अच्छा हमारा ये गोश्त भी गल गया, दाल भी गल रही है। अब अगला प्रोसेस करते हैं। हड्डियों से अलग कर लेना है हमने बोटियों को, और उसके रेशे बना लेने हैं। ये इस तरह हमने रेशे बना लें। लेकिन मैंने इसको बीटर से किया है, उससे ज़रा मोटा मोटा करके ना बोटियाँ, तो उसको मैंने बीटर से उसको ना रेशा किया है। बहुत खूबसूरत इस तरह की मोटी कर लेनी है आपने। ये ऐसी ज़्यादा बहुत बड़ी नहीं रखनी। बीटर से इसका रेशा बहुत खूबसूरत होता है। अगर आपके पास बीटर नहीं है तो वो आप ज़रा थोड़ी मेहनत कर लें तो उसको रेशा बना लें। ये देखें, हम बीटर से इसका रेशा बना रहे हैं। बहुत खूबसूरत इसका रेशा, बिल्कुल इक्वल। ये देखें कितना खूबसूरत रेशे बने हैं इसके। और जल्दी भी हो जाएगा, जाहिर सी बात है, बीटर से करें तो जल्दी हो जाएगा। अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स शामिल करते हैं। दाल को मैंने कूंडी डंडे में कूटा है। रेशा अभी दिखा रही हूँ मैं आपको कैसा है। मैं इसको कूंडी डंडे में कूटती हूँ। आप चाहें तो इसको ब्लेंडर में कर लें, लेकिन कूंडी डंडे का अपना एक टेस्ट बनता है। तो आप अगर है तो आप फ़ौरन कूट जाती है, इतनी तो गली हुई होती है दाल। ये 1 टेबल स्पून या 2 टेबल स्पून जैसे आप लाइक करें वो हम धनिया, 2 हरी मिर्चें हैं,
2 سے 3 ڈال لیں. 3-4 ٹکڑے ادرک کے ہیں اور یہ پیاز ہے موٹا موٹا کاٹ لیا ہے. دھنیا ہے 1 ٹی اسپون اور زیرہ 1 ٹی اسپون ہے اور اس میں 3 انڈے جائیں گے. ٹھیک ہے. میں نے یہ ہرا مسالہ جو ہے پیاز اور ہری مرچ یہ میں نے ہینڈ بلینڈر میں کیا ہے. آپ چاہیں تو اس کو کٹنگ بورڈ پہ بھی کریں، اگر آپ کو اتنی پریکٹس ہے تو کٹنگ بورڈ پہ کر لیں، لیکن کرنا اس کو بہت باریک ہے. تو میں نے اس کو ہینڈ بلینڈر میں کیا. میں بھی پہلے کٹنگ بورڈ میں کرتی تھی، پھر مجھے یہ کہیں سے مجھے گفٹ ملا ہے، میری بھانجی نے مجھے گفٹ کیا ہے تو اس کو میں یوز کرتی ہوں. اگر آپ یہ لے لیں تو آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی یار، اتنی مزے کی اس میں یہ بنتا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہم نے بنا لیا. اب ہم اس میں سارا یہ ایڈ کر رہے ہیں، دھنیا پیاز ساری چیزیں ہم اس میں ڈال دیں گے. دھنیا کو کٹنگ بورڈ پہ ہی کرنا ہے، اس کو نا بلینڈر میں ڈال دینا، وہ عجیب چیز بن جائے گی. اس کو ہم نے ڈال دیا، دھنیا ڈال دیا. اب ہم ڈالیں گے اس میں زیرہ 1 ٹی اسپون جو میں نے آپ کو بتایا ہے، اور 1 ٹی اسپون ہم نے ڈال دیا ثابت دھنیا. اس کا بہت ثابت دھنیا کو بھی ہلکا سا میں نے کوٹ لیا تھا، اس کی خوشبو زیادہ آتی ہے، بالکل ثابت نہ ڈالیں. اب جائیں گے اس میں انڈے. 1 انڈا گیا، 2 گیا، 3 گیا. یہ ہم نے 3 انڈے ڈال دیے. چلیں جی، میں نے کہا آپ چھلکوں سمیت نہ ڈال دیں، اس لیے میں سارے انڈے آپ کو توڑ توڑ کے دکھا رہی ہوں. ٹھیک ہے جی، اب اس کو ہم کرتے ہیں مکس. سوری یار، میں نے سے مذاق کیا ہے، آپ سیریس نہ لے لینا. سب کو اتنی عقل ہے کہ وہ توڑ کے ہی ڈالے گا. ٹھیک ہے جی، اب نا اس کو ہم اچھی طرح سے مکس کرتے ہیں. مکس خوب اچھی طرح سے مکس کر لیں. یہ ہمارا جب تک یہ اچھی طرح سموتھ نہ ہو جائے تب تک آپ نے اس کو مکس کرنے، کیونکہ دال اور ریشے الگ الگ تھے نا تو وہ ذرا ٹائم اس کو لگے گا. ٹھیک ہے. چلیں جی، یہ ہمارا سارا وہ بیٹر تیار ہو گیا. اب ہم اس کے بناتے ہیں کباب. کباب ایسی چیز ہے کہ آپ کبھی بھی ایک دم سے کوئی مہمان آ جائیں تو آپ فٹافٹ بنائیں اور ان کے سامنے رکھ دیں، اور شام کی چائے کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہے تو چلیں مزے سے آپ اس کو فرائی کریں اور کھا لیں. گھر میں بنی صاف ستھری چیز ہے. سوچ میں کباب ہوں تو آپ کو سوچنا نہیں پڑتا مہمانوں کے سامنے اب ہم نے کیا رکھنا ہے، تو اس لیے یہ آپ بنا کے فریز کر کے رکھ دیں. میں نے کچھ کباب بنائے ہیں، یہ دیکھیں کتنا خوبصورت کباب بن گیا ہے ہمارا. اس طرح سارے کباب ہم نے بنا لینے ہیں. جی، تو اب باری ہے اس کو فرائی کرنے کی. ہم نے اس کو فرائی کر لینا ہے. تھوڑا سا ہم نے 2-3 ٹیبل سپون ہم نے آئل ڈالنا ہے اور اس میں ہم نے ان کو فرائی کر لیا، اور گولڈن براؤن ہونے تک اس کو نیچے سے جب اچھی طرح سے براؤن ہو جائے تو تب آپ نے الٹانا ہے، پہلے نہیں الٹانا ورنہ یہ کھل جائیں گے. کھلیں گے تو نہیں، لیکن ان کی شیپ شاید خراب ہو جائے. جی، تو یہ ہمارے گولڈن براؤن ہو رہے ہیں کباب. چلیں جی، کباب ہمارے ڈش آؤٹ ہونے کے لیے بالکل ریڈی ہیں. اب ہم اس کو ڈش میں رکھتے ہیں. آپ اس کو مہمانوں میں سرو کریں، خود شام کی چائے کے ساتھ کریں. اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. ٹھیک ہے. اپنا اور اپنی فیملی کا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. پھر ملتے ہیں کسی اور ریسیپی کے ساتھ. اوکے، ٹھیک ہے. اللہ حافظ. کون ہے؟